नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरतों की फ़जीलत व अहमियत के हवाले से आज हम सूरत अल-फ़लक़, सूरत अल-नास और सूरत अल-अख़लास की फ़जीलत व अहमियत को देखते हैं। सिलसिला अल-सहीहा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई सूरत भी सूरत अल-फ़लक़, सूरत अल-नास और सूरत अल-इख़लास जैसी अहमियत नहीं रखती। इसी तरह हदीस से हमें मालूम होता है कि उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नसीहतें की, उनमें एक नसीहत ये भी थी जिससे हमें मालूम होता है कि इन सूरतों की कितनी फ़जीलत व अहमियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जो 3 नसीहतें की वो हम अब बयान करते हैं। पहली नसीहत ये थी कि जो क़तई रहमी करे तुझसे तू सिला रहमी कर, जो तुझे महरूम रखे तू इसे अता कर, जो तुझ पर जुल्म करे तू इसे माफ़ कर दे। उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, उक़बा अपनी ज़ुबान को रोक, अपने गुनाहों पर आंसू बहा और अपने घर में बैठा रह, यानी फ़ितने व फ़साद में मुब्तला ना हो जाना, या इससे ये भी मुराद ली जा सकती है कि दुनिया की रंगीनी में ना रंग जाना। उक़बा दोबारा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब हाज़िर होते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए उक़बा, क्या मैं तुझे ऐसी सूरत ना सिखाऊं जो ना तौरात में है, ना अंजील में और ना ही ज़बूर में है। तुम पर कोई ऐसी रात ना गुज़रने पाए जिसमें तू 3 सूरतें ना पढ़े, और वो 3 सूरतें सूरत अल-इख़लास, सूरत अल-फ़लक़ और सूरत अल-नास हैं। इससे हमें मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उक़बा बिन आमिर को ये नसीहत की कि तुम ये सूरतें लाज़मी पढ़ा करो। इसी तरह सुनन अबी दाऊद से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि तुम ये 3 सूरतें सुबह व शाम पढ़ो, हर मुसीबत से बचने के लिए ये तुम्हारे लिए काफ़ी हैं। और वो 3 सूरतें सूरत अल-फ़लक़, सूरत अल-नास और सूरत अल-इख़लास हैं। इसी तरह कहा जाता है कि इन सूरतों को रात को पढ़कर 3 बार फूंकना सारे जिस्म पर ये मसनून तरीक़ा है। और इसी तरह हदीस से हमें मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत अल-इख़लास को 1/3 कुरान करार दिया और फिर इसे रात को पढ़ने की तरगीब भी दी। इसे बुखारी ने रवायत किया है। इसी तरह बुखारी से रवायत है कि बाज़ सहाबा हर रकात में दीगर सूरतों के साथ इसे भी ज़रूर पढ़ते थे, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें फ़रमाया कि तुम्हारी इसके साथ मोहब्बत तुम्हें जन्नत में दाखिल कर देगी। इससे हमें सूरत अल-इख़लास की फ़जीलत व अहमियत के मुतल्लिक़ मालूम होता है कि जो भी सूरत अल-इख़लास बकसरत पढ़ेगा, इससे मोहब्बत रखेगा, तो अल्लाह ताला बदले में इसको जन्नत में दाखिल करेगा। इसी तरह अगर हम देखें कि सूरत फ़लक़ और सूरत नास की भी बहुत ज़्यादा फ़जीलत व अहमियत है कि हदीस से हमें मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, आज की रात मुझ पर कुछ ऐसी आयात नाजिल हुई हैं जिनकी मिसल मैंने कभी नहीं देखी। ये फरमाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों सूरतें पढ़ीं, यानी सूरत फ़लक़ और सूरत अल-नास की तलावत फरमाई। इसे सही मुस्लिम ने रवायत किया है। इसी तरह अबू हाबिस जहनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए अबू हाबिस, क्या मैं तुम्हें सबसे बेहतरीन तावीज़ ना बताऊं जिसके ज़रिए से पनाह तलब करने वाले पनाह मांगते हैं। उन्होंने अर्ज़ किया, हाँ ज़रूर बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों सूरतों का ज़िक्र करके फ़रमाया, ये दोनों सूरतें माउस्तान हैं। इसे सही अल-नसाई ने रवायत किया है।
اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانوں اور جنوں کی نظر سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ جب یہ صورتیں دونوں نازل ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے پڑھنے کو معمول بنا لیا اور باقی دوسری چیزیں چھوڑ دیں۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی تکلیف ہوتی تو وہ معوذتین پڑھا کرتے تھے اور اپنے جسم پر پھونک لیتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکلیف زیادہ ہو گئی تو میں یہ صورتیں پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں کو برکت کی امید سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم پر پھیرتی۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح کہا جاتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا گیا تو جبرائیل علیہ السلام یہی 2 صورتیں لے کر حاضر ہوئے اور فرمایا کہ ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا ہے اور یہ جادو فلاں کنویں میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیج کر اسے منگوا لیا۔ یہ ایک کنگھی کے دندانوں اور بالوں کے ساتھ ایک تانت کے اندر 11 گرہیں پڑی ہوئی تھیں اور موم کا ایک پتلا تھا جس میں سوئیاں چبوئی ہوئی تھیں۔ جبرائیل علیہ السلام کے حکم کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان دونوں صورتوں میں سے ایک ایک آیت پڑھتے جاتے اور گرہ کھلتی جاتی اور سوئی نکلتی جاتی۔ خاتمے تک پہنچتے پہنچتے ساری گرہیں بھی کھل گئیں اور سوئیاں بھی نکل گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح صحیح ہو گئے جیسے کوئی شخص جکڑ بندی سے آزاد ہو گیا ہو۔ اسے صحیح بخاری نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول بھی تھا کہ رات کو سوتے وقت سورۃ اخلاص اور معوذتین پڑھ کر اپنی ہتھیلیوں پر پھونکتے اور پھر انہیں پورے جسم پر ملتے۔ پہلے سر، چہرے اور جسم کے اگلے حصے پر ہاتھ پھیرتے، اس کے بعد جہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ مبارک پہنچتے 3 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا کرتے۔ اسے صحیح بخاری نے روایت کیا ہے۔ اب دیکھیں کہ ان تینوں صورتوں کی کس قدر فضیلت و اہمیت ہے، اس کو ہم نے احادیث کے مطابق دیکھا اور ان صورتوں کی فضیلت و اہمیت کو ہم نے فرداً فرداً دیکھا کہ سورۃ اخلاص کی کیا فضیلت و اہمیت ہے، سورۃ فلق کی اور اسی طرح سورۃ الناس کی کیا فضیلت و اہمیت ہے، اور پھر احادیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ان تینوں صورتوں کو جب اکٹھے پڑھا جائے تو ان کی کس قدر فضیلت و اہمیت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہی طریقہ مبارک تھا۔ اسی طرح اب ہمیں بھی چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مسنون طریقہ جو ہے اس کو ہم اپنائیں۔ اس کو نہ صرف ہم اپنے اوپر پڑھ کر دم کریں بلکہ اپنے بچوں پر بھی پڑھ کر ہم اس کو دم کریں تاکہ ان کو بھی ہم ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ صبح شام کے اذکار کا اہتمام کریں، لوگوں کے شر سے بچنے کی بھی ہم دعا کریں، دشمن کے شر سے بچنے کی ہم دعا کریں، اور زمین و آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہے ان تمام کے شر سے محفوظ رہنے کی دعا کریں۔ تو اللہ تعالیٰ ضرور بضرور ہم سب کو شیاطین کے شر سے محفوظ رکھے گا، آزمائشیں، پریشانیاں اور تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے گا انشاءاللہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔